बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे वज़ीर-ए-आज़म का हुकूमती अरकान कौमी असम्बली और इत्तेहादियों के एजाज़ में इशाया। मुस्लिम लीग काफ का अपना एक भी MNA इशाये में भेजने से इनकार। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की चौधरी शुजात से किसी भी एक MNA को नुमाइंदगी के लिए भेजने की दरख्वास्त। वफाकी वज़ीर शेख रशीद की तबीयत खराबी के बायस इशाये में शिरकत से माजरत। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी हुकूमती इत्तेहाद से अलहदगी के बायस पहले ही इशाये में शिरकत न करने का ऐलान कर चुकी है। वज़ीर-ए-आज़म ने हुकूमती अरकान कौमी असम्बली और इत्तेहादियों के एजाज़ में इशाये का ऐलान कर रखा है। मुस्लिम लीग काफ का अपना एक भी MNA इशाये में भेजने से इनकार। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने चौधरी शुजात से टेलीफोन पर राबता करके उनसे कहा कि वो अपने एक भी MNA को भेज दें, इससे नुमाइंदगी हो जाएगी। इसके अलावा वफाकी वज़ीर शेख रशीद तबीयत की खराबी के बायस इशाये में शिरकत नहीं कर रहे। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी हुकूमती इत्तेहाद से अलहदगी के बायस पहले ही इशाये में शिरकत न करने का ऐलान कर चुकी है। वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से हुकूमती अरकान कौमी असम्बली और इत्तेहादियों के एजाज़ में इशाये का मामला इस वक्त अहम खबर है। इस हवाले से हम बात करेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अयाज अकबर यूसुफजई से। अयाज अकबर, बताएगा इत्तेहादी जमातें इनकार कर चुकी, शेख रशीद साहब भी इनकार कर चुके हैं। तबीयत खराबी के बायस शिरकत कौन कौन कर रहा है इस इशाये में? देखिए जी, इस वक्त ये बड़ा अहम आज का ये इशाये है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से, क्योंकि बजट के लिए जो फाइनल मंजूरी है उस हवाले से हुकूमती जो वक्त है वो अपने इत्तेहादियों से राब्ते भी कर रहा था। उस हवाले से खुसूसी तौर पर आज वज़ीर-ए-आज़म हाउस में एक इशाये का एहतमाम किया गया है, जिसमें तमाम हुकूमती अरकान पार्लियामेंट और इत्तेहादियों को मदऊ किया गया था। सबसे बड़े इत्तेहादी जो हुकूमत के हैं मुस्लिम लीग काफ, उन्होंने आने से इनकार कर दिया है। ज़राए बताते हैं कि स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने राब्ता किया है मुस्लिम लीग काफ की सरबराह चौधरी शुजात और परवेज इलाही से कि कोई एक रिप्रेजेंटेटिव जरूर भेज दे, लेकिन हमारी क्लास के मुताबिक मुस्लिम लीग काफ का कोई भी रुकन जो है वो इस इशाये में शिरकत नहीं कर रहा है। इसके साथ साथ BNP मैंगल का जो कल उन्होंने ही ये बता दिया था, ज़राए से हमने खबर दे दी थी कि वो भी इस इशाये में शिरकत नहीं कर रहा। अब MKM ने कंफर्मेशन दी है वो इस इशाये में शिरकत कर रहा है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी और शाहज़ैन बुख्ती यानी जमहूरी वतन पार्टी जो है उनके लोग जो हैं वो इस इशाये में शिरकत कर रहे हैं। और हुकूमत के एक रुकन जो इत्तेहादी हैं शेख रशीद, जो 2 दिन कबल ही यहाँ से अस्पताल से डिस्चार्ज हुए थे, वो भी बीमारी के बायस जो है वो इस इशाये में शिरकत नहीं कर रहे। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अयाज अकबर यूसुफजई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। हम अपने अपने जमातों को रिप्रेजेंट करते हुए जो जॉइंट अपोजिशन है अपना ये इस बजट के ऊपर हम अपना जॉइंट अपोजिशन का एक रेजोल्यूशन, एक स्टेटमेंट आपके सामने पेश कर रहे हैं। जो शहबाज शरीफ साहब जो हमारा लीडर ऑफ द अपोजिशन है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमात-ए-इस्लामी और जमात-ए-उलमा-ए-इस्लाम और अवामी नेशनल पार्टी और BNP मैंगल और नेशनल पार्टी और कौमी वतन पार्टी और कुछ जो हमारे इंडिपेंडेंट दोस्त हैं नेशनल असम्बली में, हम सब ने मिल के इस बजट को मुस्तरद करते हुए एक जॉइंट स्टेटमेंट निकाले हैं। इस बजट ने 2020 की बजट ने PTI की बजट ने पूरा पाकिस्तान को मुत्तहिद कर दिया। पूरा पाकिस्तान को इस हुकूमत के खिलाफ यूनाइट किया है। माफ कीजिए, मैं फिर से कहता हूँ, आज पूरा पाकिस्तान इस बजट की वजह से इस हुकूमत के खिलाफ यूनाइट हो चुके हैं। सारे सियासी जमातें जो अपोजिशन में हैं हम सब ने मिल के ये जॉइंट स्टेटमेंट निकाले हैं जो इस बजट को रिजेक्ट करती है, मुस्तरद करती है। इंशाअल्लाह ताला इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद हम आप सब के साथ शेयर भी करेंगे इसको। हम उम्मीद कर रहे थे कि ये बजट हमारे मुल्क के अवाम के जो सेहत और जान है जो इस वक्त खतरे में है, उनके मुआशी सूरत हाल जो इस वक्त खतरे में है, उनका तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए वो कदम उठाए जाते, लेकिन ना सिर्फ वो कदम नहीं उठाए गए हैं मगर इस मुश्किल सूरत हाल में अवाम के ऊपर और बोझ डाला गया है। इस मुश्किल सूरत हाल में अवाम से जुल्म किया गया है।
जिस तरीके से आपने कल देखा कि पेट्रोलियम लेवी का इलीगल नोटिफिकेशन जो इस मुल्क का हर आदमी का जेब पे डाका डालता है, इस हुकूमत ने निकाला है, वो एक बेहतरीन एग्जाम्पल है इस हुकूमत की हिपोक्रेसी का, इस हुकूमत की झूठ का। जो हुकूमत अपना ही बजट प्रेजेंटेशन में कहते हैं कि हम पेट्रोल प्राइसेस को कम करके आवाम को रिलीफ पहुंचाते हैं, उस बजट पास होने से पहले उन्होंने इतना टैक्स लगा दिया है जो पेट्रोल का कीमत से भी ज़्यादा है। यूनाइटेड अपोजिशन ने इस पॉइंट को और मुख्तलिफ पॉइंट्स की वजह से इस बजट को मुस्तरद किया है। और अब मैं चाहूँगा कि सारे अपोजिशन की तरफ से आपको उनके पैगाम भी पहुँच सके। स्टार्टिंग में हमारा जो लीडर ऑफ द अपोजिशन शहबाज शरीफ साहब के नुमाइंदा ख्वाजा आसिफ साहब की रेजोल्यूशन है, अगर आपने कोई देखना है। शुक्रिया बिलावल साहब, मैं आप लोगों का भी शुक्रगुजार हूँ। इस मुश्किल वक्त में जबकि मुल्क के तूलो अर्ज़ में एक वबा का राज है और वो वबा जो है हज़ारों जानें भी ले चुकी है, कारोबार बंद हो चुके हैं, जो इकॉनमी पहले ही तबाह और बर्बाद हो चुकी थी उसके वापसी के दरवाज़े भी इस वबा ने जो है उसकी रिकवरी के दरवाज़े भी बंद कर दिए हैं। तो इन हालात में ये तवक्को की जाती थी कि कुछ रिलीफ जो है आवाम को प्रोवाइड की जाएगी, और जिस तरह बिलावल साहब ने कहा है, बजाय रिलीफ देने के उन पे मज़ीद नाकाबिले बर्दाश्त जो है बोझ डाल दिया गया है। जो कल वारदात हुई है और आने वाली वारदातें जो हैं, गैस और बिजली, मुशीरे ख़जाना ने जो IMF की तरफ से हमारी मईशत के लिक्विडेटर हैं, उन्होंने 4-5 दिन पहले कहा कि कोई ऐसी चीज़ जो है वो हमारे प्रोग्राम में नहीं है। 2 दिन के बाद जो है ये बम जो है एक्सप्लोड कर दिया गया लोगों के सरों के ऊपर। इससे जो महंगाई का तूफ़ान आएगा वो नाकाबिले बर्दाश्त है। मौजूदा हुक्मरान इमरान खान जो है वज़ीर आज़म, वो एक नेशनल लाइबिलिटी बन गया हुआ है। जितनी देर इस शख्स की हुक्मरानी और इस शख्स का इस ओहदे पे कायम रहना जो है वो हमें तबाही की तरफ ले जा रहा है। जितनी जल्दी जो है इससे छुटकारा हासिल किया जाए तो कुछ हो सकता है बचा खुचा जो पाकिस्तान है उसको हम सेव कर सकें, उसको हम महफूज कर सकें। तो इस बैकग्राउंड में हम इस बजट को कम्प्लीटली मुस्तरद करते हैं। मुत्तहिदा अपोजिशन जो है वो एक जॉइंट स्ट्रेटजी जो है इंशाअल्लाह ताला फॉर्मुलेट करेगी और इस बजट के ख़िलाफ़ जो है आवाम की राय को मुज्तमा करेगी और आवाम की जो है वो तो जो जज्बात हैं, जो उनकी मुश्किलात हैं, वो इंशाअल्लाह ताला हर महाज पे हम उसके लिए लड़ेंगे। पिछले 1 महीने में अपोजिशन के अरकान जो हैं उन्होंने जिस तरह असेंबली में इस बजट के ख़िलाफ़ जो है हिस्सा लिया, मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। अब ना सिर्फ अपोजिशन बल्कि हुकूमत की अपनी सफ़ों में जिस तरह बेदिली और उनके इत्तेहादी जिस तरह छोड़ते जा रहे हैं, इस बात की निशानदेही है कि इनका आखिरी वक्त आन पहुंचा है। हुकूमती अदारे जिस तरह इस्तेमाल किए गए हैं, किए जा रहे हैं अपोजिशन को टारगेट करने के लिए, मैं समझता हूं कि एक नहायत ही बुज़दिल हुक्मरान जो है वो हुकूमती अदारे जो है अपनी अना की तस्कीन के लिए जो है वो
इस्तेमाल करता है। तो मैं समझता हूँ कि ये वक्त आ चुका है कि इनका हिसाब जो है वो चुका दिया जाए। इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर हो, आपका भी हामी नासर हो। ये जो है रेजोल्यूशन जो है ये आपको बांट दिया जाता है ताकि आपको इसका टेक्स्ट जो है वो फर्स्ट हैंड जो है अवेलेबल हो जाए। थैंक यू। हुकूमत ने जो बजट पेश किया है, सच्ची बात यह है कि अल्फाज का घोर धंधा है। उन्होंने आवाम को अंधेरे में रखा हुआ है और जितने भी उन्होंने इंडिकेटर तय किए हैं वो सारे के सारे गैर हकीकी हैं। जो इमरान खान साहब की हुकूमत है, ख्याल था कि ये कोरोना वबा है, कोई बेहतर बजट पेश करेगी, लेकिन उन्होंने बदतरीन बजट पेश किया है। जरा सोचिए तो सही, हम इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, इस्लामाबाद में जो वफाकी मुलाजमीन हैं वो पूरे पाकिस्तान के अदारों को चलाते हैं, लेकिन उनकी तनख्वाहों में इजाफा ही नहीं किया गया। फिर वो लोग जिन्होंने पूरी जिंदगियां लगा कर इस पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम किया है, उनकी पेंशन में इजाफा ही नहीं किया गया। फिर ना कुछ सेहत का बजट बढ़ाया गया है, ना तालीम का बजट बढ़ाया गया है, और वो इस साल पूरी कोशिश के बावजूद 39,000 अरब जमा कर सके, 39 अरब जमा कर सके हैं। अब 49 का हदफ रख दिया गया है। यानी जितने अहदाफ हैं सारे के सारे गलत हैं। ये हुकूमत पहले भी फेल थी, अब बजट पेश करने में मजीद फेल हो चुकी है, और अभी तक इनका कोई वजीर खजाना ही नहीं है। बजट भी पेश करने के लिए कोई इंडस्ट्री का वजीर लाया जाता है। तो कल जिन्होंने हुकूमत ने अवाम के जन्म पर डाका डाला है, उनकी शराब से खून चूसा है। यानी 34% से लेकर 67% तक पेट्रोलियम को बढ़ा दिया गया। सोचिए जरा, इन्होंने कीमतें कम की तो वे जो पेट्रोल को अवेलेबल नहीं कर सके, लंबी लंबी कतारें लग गई, इनकी हरीत पर मोहतम होगी। अब इन्होंने कहा है कि यानी कीमत बढ़ा दी है कि प्रैक्टिकली माफिया को कंट्रोल नहीं कर सकी, खुद माफिया का हिस्सा बन गई है। जितनी बातें बिलावल साहब ने फरमाई हैं, ख्याल साहब ने फरमाई, और सब उनकी हमायत करते हैं। इंशाअल्लाह पूरी अपोजिशन मिलकर चलेगी और इस अपने पाकिस्तान को और 22 विभागों में इंशाअल्लाह बचाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने जमात की तरफ से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इंतहाई अहम मौके पे पूरे पाकिस्तान की अपोजिशन की लीडरशिप से भी खुद रब्ता किया और आज यहाँ पर सब जमातों को दावत भी दी। और चूँकि हमारे अपोजिशन लीडर जो है शहबाज शरीफ साहब हैं, वो बीमार हैं, सबसे पहले तो हम उसके लिए दुआ भी करते हैं कि अल्लाह ताला उसको सेहत दे और उसकी भरपूर नुमाइंदगी आज कल उसकी जमात के हमारे सीनियर लोग जो हैं, ख्वाजा आसिफ साहब हैं, ख्वाजा साहब रफ़ीक या भासी साहब हैं, बाकी कर रहे हैं। तो पूरी अपोजिशन जो है उस वक्त इंशाल्लाह एक पेज पे है और इससे कोई बुरा वक़्त इस मुल्क पे आ नहीं सकता। हमारी भी कुछ ज़िंदगी गुजरी है और तकरीबन 35-40 साल पॉलिटिक्स में भी रही है। मैंने अपनी ज़िंदगी में इतने मुल्क के बुरे हालात कभी ना देखे हैं और ना कभी सोचा है, दोनों लिहाज से। एक तो ये है कि कोरोना को अभी ये बात कर रहे हैं कि मईशत जो है वो कोरोना की वजह से तबाह हुई और उसके अपने मिनिस्टर की आपके टीवी चैनल पे सारे चैनल पे हैं कि मईशत इससे पहले तबाह थी, कोई कोरोना का इस पर इतना बड़ा असर नहीं हुआ है, मईशत पहले से तबाह है।
لیکن اس طرح تبختن حکومت میں نے نہیں دیکھی ہے. ابھی عجیب سے معاملات ہیں کہ موجودہ حکومت میں تو الیکٹڈ لوگوں کا کچھ رول بھی نہیں ہے. وزیر اعظم بھی سلیکٹڈ ہے اور اس کے سارے ٹیم بھی سلیکٹڈ ہے, اور میرے خیال میں کوئی ایسا طبقہ نہیں جوڑا اپوزیشن کے ساتھ. تو ان کا جو رویہ ہے وہ تو آپ صاحب کے سامنے ہے کہ کسی نے اس طرح سوچا بھی نہیں جس طرح یہ کرنا. لیکن جو کہہ رہے ہیں کہ عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے, اس عوام کے ساتھ جو کچھ ابھی ہو رہا ہے, میرے خیال میں انہوں نے جو کہا تھا کہ ہم اس کی چیخیں نکالیں گے, ابھی ہر ایک آدمی کی چیخ نکل رہی ہے. اور میرے خیال میں, اور پھر میرے میڈیا کے دوست بیٹے ہیں, سب سے زیادہ علم تو آپ کو ہے. اور جس طریقے سے آج کل میڈیا کو دبایا جا رہا ہے, تالا بندی ہو رہا ہے, زبان بندی ہو رہی ہے, ہمارے سینئر اینکر جو ہے اس کو جتنی تکلیف پہنچائے, جس طرح بے روزگار کیا جا رہا ہے, اور جو چینل جو ہے وہ آزادی سے اپنا حق استعمال کرتی ہے, جس طرح جیو کا ایک کردار ہے. ابھی شکیل الرحمان صاحب کو نہ کوئی مقدمہ ہے, نہ کوئی کیس ہے, نہ کیا ہے, لیکن میرے خیال میں 2-4-7 مہینے ہو گئے ہیں کہ اریسٹ ہے. اور یہی حال ابھی پوری اپوزیشن ہے. میں آپ کی میڈیا سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ خدا آپ کی ہماری آج کی جو باتیں ہیں یہ آپ ملک کو پہنچاتے ہیں. ہم تو ابھی دیکھ رہے ہیں کہ وہ اینکر صاحبان بھی جو زیادہ وہ اس طرح تکلیف کر رہے ہیں عمران خان کے, وہ بھی ابھی خود کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا گناہ کیا ہے. تو ابھی وقت ہے کہ ہم پوری اپوزیشن جماعتیں, آپ میڈیا ساتھ دے اور پوری قوم ساتھ دے, اور اس ظالمانہ حکومت سے ابھی ہم نے چھٹکارا حاصل کرنا ہے. یہ بجٹ جو ہے یہ منی بجٹ اس کے بعد آئے گا. یہ IMF کا وہ بجٹ ہے, کل پیٹرول کو مہنگا کیا اور آج گیس کو مہنگا کیا ہے, اور اس کے بعد جو مہنگائی آ رہی ہے اس کے لیے پھر خدا خیر کرے کہ اس ملک کے عوام کو میرے خیال میں جو گورنمنٹ سروینٹ ہے اس کو تنخواہ بھی نہیں ملے گی. تو ایک بار پھر میں گلاؤ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑے اچھے موقع پہ اپوزیشن کو متحرک بھی کیا. اور اس سے میں درخواست بھی کرتا ہوں کہ چونکہ باقی میری طرف بڑے لوگ ہیں, آپ ہمارے سے جوان ہیں, ابھی آپ میدان میں نکلے, اور انشاءاللہ یہ پوری سیاسی جماعتیں جو ہیں, اور ہمارے اللہ تعالیٰ شہباز شریف صاحب کو بھی صحت دے کہ وہ خود بھی آ جائے اور اپوزیشن کا کردار ادا کرے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو بھائی. ہم جیسے ہی بجٹ پیش ہوا ہے اپوزیشن جماعتوں رابطوں میں رہے ہیں, شہباز شریف صاحب اور میرا رابطہ بھی رہا ہے, اور باقی جماعتوں کے درمیان ہم سب کا, لیڈر آف دی اپوزیشن کا اور میرا رابطہ ہوا. ہمارا خواہش یہ تھا کہ ہم یہ APC بجٹ پہ یہ اس سے پہلے ہو, لیکن شہباز شریف صاحب کا صحت اب تک اس کا وہ ٹیسٹ رزلٹ نہیں آیا ہے. تو اب تک ہم نے اپنا جو معیشت پہ پورا اپوزیشن کا موقف ہے وہ ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. لیکن ہمارا پلان میں, ہمارا پروگرام میں یہ بھی ہے کہ انشاءاللہ اگلا ہفتہ جیسے ہی شہباز شریف صاحب صحت یاب ہو جاتا ہے, ہم سب کوآرڈینیٹ کر کے اگلے ہی ہفتہ میں اپنا APC کا بھی پلان ہے, جس پہ ہم کووڈ پہ, جس پہ ہم اپنا 18th امینڈمنٹ جو NFC اوارڈ پہ, اور آف کورس بجٹ پہ بھی بحث ہوگا. لیکن ابھی جو آپ کے سامنے ایک بہت تفصیل سے ہم آپ سب کے ساتھ وہ ای میل کر کے ایٹسٹرا شیئر کریں گے, جو ہمارا متفقہ جوائنٹ ریزولوشن اور اسٹیٹمنٹ آیا ہے, سارے کے سارے جو اپوزیشن جماعتیں ہیں اور کل پرسوں تک جو ان کے اتحادی بھی تھے, ان کے بھی ہمارے ساتھ سپورٹ شامل ہے, اور ہم ان کا بجٹ مسترد کر رہے ہیں, ان کا معاشی پالیسیز کو مسترد کر رہے ہیں, اور اپنا عوام کی آواز کو نیشنل اسمبلی میں پہنچا رہے ہیں, اور ان کو دب کے مخالفت کر رہے ہیں. لیکن ہم جو ہمارا APC ہے انشاءاللہ تعالیٰ جیسے ہی شہباز شریف صاحب صحت یاب ہو جاتا ہے ہم وہ بھی کریں گے.
اس قسم کے ڈیٹیلز کو اپوزیشن کو مل کے فیصلے کرتے ہیں اور ہمارا ایک کنسنسس فیصلہ ہوگا جہاں تک اس قسم کے اسٹریٹجک اور پولیٹیکل فیصلے ہیں. لیکن جہاں تک ملک کی صورتحال، جہاں تک اس حکومت کا نااہلی اور ناکامی ہے، جہاں تک اس حکومت کا ایبسولوٹ فیلئر رہا ہے ہمارا ہر پاکستانی کا زندگی اور صحت بچانے میں، عالمی ادارے WHO آرگنائزیشن جیسے ادارہ جو آپ کو تجویز دے رہا ہے، بتا رہا ہے، ڈاکٹر آپ کو بتا رہا ہے کہ اس کا علاج کے لیے آپ یہ قدم اٹھائے، اور حکومت ان کا تجویز نہیں لے رہے ہیں. جو ہمارا شرائع اموات میں اضافہ ہو رہا ہے، جو ہمارے بیمار، جو ہمارے سٹیزنز ہیں ان کے تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کا کوئی تیاری نہیں ہو رہا. جو ہمارا 25 ایئرز بعد سب سے بڑا لوکس کا حملہ جاری ہے، جو ہر کسان کا فصل کو خطرہ میں ڈالتا ہے، جو ہمارا فوڈ سیکیورٹی کو خطرہ میں ڈالتا ہے، ان ساری چیزوں پہ پورا کا پورا اپوزیشن، اور میں سمجھتا ہوں پاکستان کے عوام ایک پیج کے ہیں کہ ہم ہر پاکستانی کا زندگی، صحت و معاشی صورتحال کو بچانا چاہتے ہیں. اس بجٹ سے یہ نہیں ہو سکتا. ہمارا ضمیر اجازت نہیں دیتے کہ ہم اس بجٹ کو پاس ہونے دیں، ہم اس بجٹ کا مخالفت نہیں کریں. تو اس لیے سارے اپوزیشن پارٹی، لیڈر آف دی اپوزیشن شہباز شریف صاحب کورونا کا بیماری ہونے کے باوجود سارے اپوزیشن پارٹیز کے سے رابطے میں ہیں، ہمارے ساتھ بھی رابطے میں ہیں، اور ہم مل کے آج بھی ان کا مخالفت کر رہے ہیں اور کل بھی کریں گے. میرا کوشچن ہے خواجہ صاحب سے بھی، آپ سے بھی، میاں حسن صاحب سے بھی، درانی صاحب سے. ایک تو یہ بتا دیں اپنی پارٹی پوزیشن، کیا جو بجٹ پاس ہونے کی جو ووٹنگ ہوگی اس میں آپ لوگ شرکت کریں گے اگر نون لیگ یا نہیں کریں گے؟ دوسری یہ ہے کہ پرسنلی مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی اور JUIF کیا سمجھتی ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس پیش کرنی چاہیے پرسنل آپ لوگوں کی اپنی پارٹی کی رائے، یا نئے الیکشن ہونے چاہیے؟ شاہ صاحب، یہ جو آپ نے دو سوال کیے ہیں، میں جہاں تک اس حکومت کے جانے کا تعلق ہے، ہم ہر قسم کا آئینی جو آپشن ہے وہ استعمال کریں گے. کسی قسم کا غیر آئینی جو ہے وہ راستہ اختیار نہیں کیا جائے گا. ہم آئین کی حفاظت کریں گے اور آئین کے تحت جتنے بھی راستے اویلیبل ہیں عمران خان سے جان چھڑانے کی، وہ ہم اسے آئینی راستے استعمال کریں گے. لیکن یہ ایک کنسنسس بلڈ کرنے کی ضرورت ہے اپوزیشن میں، جو آلریڈی موجود ہے. ایک کنسنسس جو ہے اس وقت PTI میں بہت سی شکست و ریخت جو ہے وہ ہو رہی ہے، جو آنے والے دنوں میں زیادہ ویزیبل ہو جائے گی. تو میرا خیال ہے کہ یہ میری ذاتی رائے ہے، میں ہو سکتا ہے میرے ساتھی جو ہیں بلاول بھٹو صاحب اور میاں صاحب اور درانی صاحب بھی اس سے اتفاق کریں کہ اس وقت نئی مینڈیٹ کی ضرورت ہے. نئی مینڈیٹ جو ہے وہ ہماری مشکلات کا حل جو ہے وہ کم از کم اس کی ایک آپشن ہے اور ایک امید دلا سکتی ہے. اس سیٹ اپ کو پرپیچویٹ کرنا یا اس کا تسلسل قائم رکھنا جو ہے میرا خیال ہے 2 سال میں جو کچھ تباہی ہو چکی ہے اس کے بعد جو ہے وہ اس سیٹ اپ کا یہاں پہ رہنا، یا جو مینڈیٹ 2018 کی جس طرح عوام کا حال ہوا ہے، تو میرا خیال ہے کہ آئینی طریقہ یہی ہے کہ ایک نئی مینڈیٹ حاصل کی جائے، اور اس کے لیے جو ہے تمام جو آئینی قوتیں ہیں پارلیمنٹ کے اندر، جو پارٹیاں ہیں، وہ مل کے جو ہے ایک لائحہ عمل طے کر سکتی ہیں، اور وہ عوام کو دیا جائے گا اور جلد دیا جائے گا انشاءاللہ. ایک میں نے ایاز آپ نے ساری جماعتوں کا موقف پوچھا تو میں ضرور پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک تو یہ کلیئر کرنا چاہوں گا کہ ہم ایبسلیوٹلی ساری جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ہم مل کے کنسنسس کے ساتھ ایک ہی فیصلہ لیں گے، اور جو باتیں خواجہ آصف صاحب نے کیے ہیں وہ تقریباً میری جماعت میں بھی بہت سے لوگوں کا خیال ہے.
ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی اپوزیشن نے شاید پوری دنیا میں ایک بہت ہی رسپانسبل رول ادا کیا، اور چاہے وہ مسلم لیگ نواز ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، ساری سیاسی جماعتیں نے اس وبا کا جب پاکستان میں پہنچا پہلے دن ہم نے سب اعلان کیا کہ سیاسی اختلافات، ہمارا پارٹیزان اختلافات، سیاسی اختلافات رہتے، پارٹیزان مشکلات ہم سائٹ پہ رکھتے ہیں، ایک ہو کے ہم اس وبا کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں۔ اب 3-4 مہینے ہو چکے ہیں، ہمارا یہی نیت بھی رہا، یہ ہمارا کوشش بھی رہا، لیکن ایک دن کے لیے بھی ہمارا وزیر اعظم نے اس بات کو سیریسلی نہیں لی ہے۔ کورونا کا وبا آنے سے پہلے وزیر اعظم عمران خان صرف اور صرف ہمارا جمہوریت کے لیے اور ہماری معیشت کے لیے خطرہ تھا۔ آج وزیر اعظم عمران خان کا وزیر اعظم ہونا ہر پاکستانی کا زندگی اور صحت کو بھی خطرہ میں ڈالتے ہیں اور ان کا معاشی صورتحال کو بھی خطرہ میں ڈالتے ہیں۔ اس کے مطابق ضرور اپوزیشن جماعتیں کو مل کے کچھ فیصلہ سازی کرنا پڑے گا اور جلد کرنا پڑے گا، اور ان فیصلے میں ہم یہ بھی سامنے رکھیں گے کہ کووڈ کا صورتحال ہے، ایک پینڈیمک چل رہے ہیں، اور اس ملک کو اس مشکل حالات کا سامنا کرنا ہم سب پہ ذمہ داری ہے بحیثیت پاکستانی ہوتے ہوئے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو جلد نظر آئے گا کہ اپوزیشن کا کردار ایک مثبت یونٹی کا اور کنسنسس کا کردار انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں، آج ساری سیاسی جماعتیں ایک ساتھ ہیں تو آپ لوگ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ بجٹ کے حوالے سے آپ پریس کانفرنس کر رہے ہیں، اور بجٹ پاکستان طریقے حساب کے اپنے ایملیز نے ریجیکٹ کیا ہے، جو بجٹ سیشن میں ان کی تقاریر کی گئی ہے، اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے۔ عوام آپ سے جارحانہ سیاست چاہتی ہے، آپ کوئی بجلی کا بل جلا دیں، کوئی گیس کا بل جلا دیں، عوام سست ہیں، آپ لوگ سست ہیں، مطلب جس قسم کی جارحانہ پالیٹکس ہونی چاہیے اپوزیشن کی طرف سے وہ نہیں ہو رہی۔ میں سمجھتا ہوں، جیسے میں نے ابھی پچھلے سوال کا جواب دیا، کہ اپوزیشن بہت ہی ذمہ دارانہ سیاست کرتے ہیں، اس لیے نہیں کہ ہم عمران خان کو ٹف ٹائم تو ہمیشہ دیتے ہیں اور دینا چاہتے ہیں، لیکن اس وقت ہم سب نے سمجھا اور ہم سب سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے عوام کا زندگی اور صحت بچانا ہم سب کا ذمہ داری ہونا چاہیے، ہم سب کا سب سے پہلے پرائیورٹی ہونا چاہیے، اور ہم سب کو ایک ہو کے اس کا مقابلہ کرنا چاہیے تھا۔ اس ماحول میں ایک وبا کا مقابلہ کرنے میں اس قسم کا وبا جو 100 سال بعد آ چکا ہے اور آج تک ہمارے پاس علاج نہیں ہے، اس کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ کو ابو پالیٹکس کا ویو رکھنا پڑتا ہے، آپ کو ابو پارٹیزان شپ کا ویو رکھنا پڑتا ہے، لیکن اس کے لیے وہ قیادت کی ضرورت ہے جو مسلم لیگ نون میں موجود ہے، جو پاکستان پیپلز پارٹی میں موجود ہے، جو ہر جماعت میں، جماعت اسلامی JUIF میں موجود ہے، لیکن افسوس کے ساتھ PTI میں اس حکومت میں وہ قیادت موجود نہیں ہے، اور اس کا نقصان پاکستان کے عوام بھگت ہے۔ صاحب یہ بتائیں کہ پاکستان کی سیاسی تاریخ ہے وہ ہمیشہ انپریڈکٹیبل رہی، چند سال پہلے بھی اپوزیشن متحد تھی، ابھی بھی آپ لوگ متحد ہیں، جب اتنی یونٹی ہونے کے بعد آپ لوگ اکثریت میں سیلیکٹ، جو آپ چیئرمین سینٹ نہیں ہٹا سکے، تو ابھی بھی آپ ایک مرتبہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ لوگ متحد آپس میں، تو پھر اس وجہ کو کیسے مسترد کریں؟ ہمارا جو یونٹی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، جو ہمارا تعداد ہے وہ پچھلے سال سے بڑھ گیا ہے نیشنل اسمبلی میں، خاص طور پہ اس بجٹ میں۔ ہم ان کو شہباز شریف صاحب بیمار ہوتے ہوئے بھی آج بھی عمران خان کا پسینہ نکال رہا ہے، اور عمران خان اپنا ہی جو ممبرز ہے ان کا تعداد اور الائنس کے تعداد کے الائنس ممبرز ہیں مشکل سے اکٹھے کر رہے ہیں۔ تو اپوزیشن آج بھی حکومت کو ٹف ٹائم دے رہی ہے، کل بھی حکومت کو ٹف ٹائم ہی دے گی، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ایک جمہوری راستہ نکلے جس سے ہم عوام کے مسائل کا حل کر سکیں۔ میں ایک چیز اس میں ایڈ کروں گا، یہ دو چیزیں کمپیئر نہیں کی جا سکتی ہیں۔ وہ ایک بڑی محدود سی چیز تھی جس میں کچھ اختلافات سامنے آئے چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں، یہ تو ایک قومی مسئلہ ہے، یہ تو قوم کی بقا کا اور قوم کی زندگی کا مسئلہ ہے جس کے لیے ہم میں اتحاد ہوا ہے یا ہم متحد ہوئے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ دو چیزیں جو ہے کمپیریبل نہیں ہیں۔
वो तो एक छोटी सी बात थी, उसमें थोड़ी बहुत आगे पीछे हो गया, आपने दुरुस्त फरमाया। लेकिन इस मसले के ऊपर इंशाअल्लाह ताला जो है ना अपोजिशन जो है ना वो मुतहद है, क्योंकि ये एक कौमी मसला है, 22 करोड़ आवाम का मसला है। हर ज़ी शऊर आदमी ये समझता है कि इस पर इत्तेहाद की ज़रूरत है और इत्तेहाद से इस मखमसे से निकला जा सकता है। अगले 3 महीने में वीट क्राइसिस भी आने वाला है, तो आपको क्या लगता है इस नंबर गेम वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के दरमियान में ये चेंज हुकूमत को हटाने से या फ्रेश इलेक्शन या न्यू इलेक्शन करवाने से ये चेंज आ जाएगा? स्पेशली आप अगर कुछ इंस्टीट्यूशंस की बात करें जो पावरफुल इंस्टीट्यूशंस हैं हमारी कंट्री में, तो वीट क्राइसिस और बाकी जो चीज़ें चल रही हैं उसको आप किस तरह से टैकल करेंगे? ओके, जहाँ तक क्राइसिस है, सबसे मेन क्राइसिस सबसे इम्पोर्टेंट वो ऑब्वियसली ये ग्लोबल पैंडेमिक है, और साथ साथ ग्लोबल रिसेशन, खुदा न खास्ता डिप्रेशन जो इसके साथ आ रहा है, जो पाकिस्तान की मईशत को, पाकिस्तान की हर फ़र्द को नुकसान पहुंचा सकता है। उसके लिए जो हल निकालना है वो यूनिटी के साथ, जैसे मुस्लिम लीग की तरफ से अभी पॉइंट आया है, वो बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन क्राइसिस हमारा बहुत ही चल रही हैं। एक हमारा कोरोना पैंडेमिक जो कि इतनी तेज़ी से फैल रही है और हुकूमत इसकी फैलाव को नहीं रोक रही। और जैसे आप खुद कह रहे हो, हमने देखा है आटा को बहरान पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आने से पहले ये इस किस्म की सूरत हाल था, उसके बाद हमने ये नहीं देखा। आज हम फिर से इतने सालों बाद इस किस्म का बहरान देख रहे हैं। जिस तरीके से अपने पेट्रोल के साथ, पहले पेट्रोल शॉर्टेज का और अब जो ये हर पाकिस्तानी की जेब पे डाका डाला गया है, जिस तरीके से ये हुकूमत चल रहे हैं, वो हर क्राइसिस को कैटास्ट्रॉफी में तब्दील कर रहा है। कोरोना पैंडेमिक तो ज़रूर क्राइसिस था, लेकिन अगर आप जल्द फैसले लेते, सही फैसले लेते, आलमी इदारों की बात मानते, तो हम इस क्राइसिस को मैनेज कर सकते हैं। आज भी हमने हर क्राइसिस को, हर मुश्किलात का सामना करना है, मैनेज करना है। मेरा ख्याल में आप एक पैंडेमिक के दौरान आम इंतखाबात मुश्किल होंगे रखने के लिए, लेकिन हमने सब मिलके, सारी सियासी जमातों मिलके जमहूरी और सियासी हल निकालना चाहिए। तो इसलिए जो आप दूसरे की बात कर रहे हो, उनको भी मानना पड़ेगा कि पाकिस्तान के मसाइल का हल सिर्फ़ और सिर्फ जमहूरियत में है, सिर्फ़ और सिर्फ जमहूरी अंदाज में। हम चाहे वो कोविड का पैंडेमिक हो, चाहे वो हमारा मुआशी मुश्किलात हो, या जो हमारा वेरियस फॉल्ट लाइन्स है जो पाकिस्तान के हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ जमहूरी कंसेंसस के साथ हो सकते हैं, सिलेक्टेड कंसेंसस के साथ नहीं। I think this again, जैसे फराज साहब का बिल्कुल कंपैरिजन नहीं है, बिल्कुल कंपेयर नहीं किया जा सकता है। ख़ास तौर पे जब 18th अमेंडमेंट की वजह से जमहूरियत को इतना तहफ़्फ़ुज़ मिला है नेशनल असम्बली, और नेशनल असम्बली की फाइनेंस वोट पे, नेशनल असम्बली की PM वोट पे, नेशनल असम्बली की नो कॉन्फिडेंस वोट पे धांधली करना, जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान के सामने धांधली, ज़बरदस्ती धांधली करवाए गए सेनेट इलेक्शंस में, वो मुश्किल है नेशनल असम्बली इलेक्शंस। नेशनल इलेक्शंस के नेशनल असम्बली के जो ये इलेक्शंस है, आप वहाँ इस किस्म के धांधली नहीं कर सकते हैं, आपका आईन नहीं करने दे। तो मैं समझता हूँ कि जो आपका हिचकिचाहट है वो नहीं होना चाहिए। इस वक्त ना सिर्फ अपोजिशन एक स्ट्रॉन्गर पोजीशन में है, ना सिर्फ अवाम हमारे ज़्यादा बात मान रहे हैं, मगर जो उनके पीछे थे, जो उनके पीछे ज़बरदस्ती उनको सपोर्ट भी कर रहे थे और ज़बरदस्ती आपको सेनेट इलेक्शंस में हरवाए थे, वो भी शायद इतना दिलचस्पी के साथ उनके पीछे नहीं होंगे। तो हम अपोजिशन पाकिस्तान के मुफाद में, पाकिस्तान के अवाम में मुफाद में जमहूरी सॉल्यूशंस निकालेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। हम इतना देर के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंसेस अगर करेंगे सबके लिए खदशा होगा, तो यहाँ कॉल आउट करें। फरहतुल्लाह बाबर साहब, आप जो है ये जो ईमेल के थ्रू सब भेजेंगे, हम आपको ये बयान और बिलावल भुट्टो ज़रदारी और दीगर अपोजिशन रहनुमाओं ने तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और बिलावल भुट्टो ने कहा है कि शहबाज शरीफ के सेहतियाब होते ही अगले हफ्ते ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे।